बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं एडवोकेट कुरतुल आयशा और आपकी खिदमत में क्यू लॉ यूट्यूब चैनल की जानिब से हाजिर। दोस्तों, अपनी लास्ट वीडियोस में हमने रेजोल्यूशन ऑफ मैरिज के ग्राउंड्स पे तफसीलन उसका जायजा लिया। शरई और कानूनी दोनों नुक्ता नज़र से हमने देखा। रेजोल्यूशन ऑफ मैरिज के ग्राउंड्स में से एक ग्राउंड कॉमनली हमने देखा वो था लिआन। लिआन क्या है? बेसिकली आज का मौजू हमारा लिआन ही है और आज हम इसको डिस्कस करेंगे। लेकिन इस मौजू का आगाज करने से पहले मैं आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगी कि आपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, ताकि इस सीरीज में बनने वाली तमाम वीडियोस जो कि जनरल टॉपिक से रिलेटेड हैं वो आप तक बर वक्त पहुंच सकें। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसको शेयर भी कीजिए अपने दोस्तों में और अपना फीडबैक हमें कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिए। दोस्तों, वीडियो का आगाज करते हैं। बेसिकली लिआन क्या है? जैसे हमने रेजोल्यूशन ऑफ मैरिज के ग्राउंड्स में देखा, लिआन वो है कि जब एक मर्द, एक खामंद अपनी बीवी के ऊपर एडल्ट्री का इल्जाम लगाता है, बदकारी का इल्जाम लगाता है, जिना का इल्जाम लगाता है। अगर कोई आम इंसान किसी दूसरे इंसान के ऊपर जिना का इल्जाम लगाए तो उस पर जो हुदूद या उस पर कवायद और ज़वाबित लागू होते हैं वो ये होते हैं कि वो 4 ऐनी शाहिदीन लेकर आएगा और वो चारों ऐनी शाहिदीन तज़कियत शहूद के मेयारात पर पूरे उतरते हों। इवन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में भी क्राइटेरिया को फुलफिल करते हुए हुदूद नाफिज नहीं हुई। यानी कि ये इतना सख्त क्राइटेरिया है तज़कियत शहूद पर 4 ऐनी शाहिदीन का होना, उस मौके पर मौजूद होना। इट इज़ क्वाइट इम्पॉसिबल एंड इट इज़ वेरी डिफिकल्ट। ये बहुत मुश्किल है कि 4 मर्द गवाहान किसी ऐसे मौके पर बैक वक्त मौजूद हों जो कि तज़कियत शहूद पर भी पूरे उतरते हों। इट इज़ नियरली इम्पॉसिबल। लेकिन इतना सख्त क्राइटेरिया रखने का खालिक हकीकी का मकसद ही ये था कि हुदूद की जो पनिशमेंट्स हैं वो बहुत सख्त हैं। उन हुदूद की पनिशमेंट्स को नाफिज करने के लिए क्राइटेरिया को भी उतना ही सख्त रख दिया गया। लेकिन जब खामद बीवी पर इल्जाम लगाएगा, उस केस में कौन सी आयात डील करती हैं और कौन सा वाक़या है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने का, मैं उसको एज इट इज़ पढ़ूंगी, उन आयात को कोट करूंगी और फिर हम उसके ऊपर बहस करेंगे, ताकि हम पहले ओरिजिनल रेफरेंस जो है उससे गो थ्रू कर लें और उसके बाद हम देखेंगे कि क्या क्या अहकामात हमने उसमें से डिराइव किए हैं। सूरह नूर की आयत नंबर 6 से लेकर 10 तक लिआन के अहकामात के हवाले से नाजिल हुई। मैं इनका तर्जुमा पढ़ूंगी आपके सामने। जो लोग अपनी बीवियों पर बदकारी की तोहमत लगाएं और उनका कोई गवाह बजुज खुद उनकी अपनी जात के न हो, तो ऐसे लोगों में से हर एक का सबूत ये है कि वो 4 मरतबा अल्लाह की कसम खाकर कहें कि वो सच्चों में से हैं और 5वीं मरतबा कहे कि इस पर अल्लाह की लानत हो अगर वो झूठों में से हो। इस औरत से सजा इस तरह दूर हो सकती है कि 4 मरतबा अल्लाह की कसम खाकर कहे कि यकीनन इसका खामंद झूठ बोलने वालों में है और 5वीं दफा कहे कि उस पर अल्लाह का गजब हो अगर उसका खामंद सच्चों में से हो। अगर अल्लाह ताला का करम तुम पर ना होता और अल्लाह तौबा का कबूल करने वाला बाहिकमत है। तो दोस्तों, लिआन ये है कि जब एक खामंद अपनी बीवी के ऊपर एडल्ट्री का इल्जाम लगाता है और वो 4 गवाहान पेश नहीं कर सकता, तो अल्लाह ताला ने उसके लिए एक ऑल्टरनेट रास्ता सूरह नूर में दिया और उसमें ये फरमाया कि वो मर्द अपनी औरत के खिलाफ 4 बार कसम खाएगा कि मैं अल्लाह की कसम खाकर कहता हूँ कि मैं सच्चा हूँ और इसने बदकारी की मुर्तकिब हुई है। 4 बार वो ये जुमला दोहराएगा और 5वीं दफा वो ये कहेगा कि अगर मैं झूठा हूँ तो अल्लाह की लानत हो मुझ पर। जब ये प्रोसेस हो जाएगा तो उसके बाद जो खातून है उनके ऊपर हद लाजिम हो जाएगी और उस हद को हटाने के लिए अब उस खातून को ये कहा जाएगा कि अगर तुम समझती हो कि तुम सच्ची हो तो तुम भी मुलायना करो। अब वो औरत भी मुलायना करेगी। अब वो कैसे करेगी? वो ऐसे करेगी कि वो भी 4 बार कसम खाएगी कि मैं सच्ची हूँ और ये झूठा है और 5वीं बार ये कहेगी कि अगर मैं झूठी और ये सच्चा हो तो अल्लाह का गजब हो मुझ पर। ये है तरीका लिआन का। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जैसे ही मर्द मुलायना करेगा तो वो औरत उस पर बाइन और हमेशा के लिए हराम हो जाएगी। मुराद ये कि अब उस औरत पर जिना साबित हो जाएगी। लिआन से मुतालिक जो हदीस है मैं उसको लफ्ज़ ब लफ्ज़ एक दफा आपके सामने पढ़ना चाहूंगी। इस आयत के बारे में जो रिवायतें हैं वो भी सुन लीजिए। मुस्नद अहमद में है कि जब ये आयत उतरी तो हज़रत साद बिन इबादा रज़ी अल्लाहु अन्हु जो अंसार के सरदार हैं कहने लगे, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या ये आयत ऐसे ही उतरी हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अंसारियों सुनते नहीं हो ये तुम्हारे सरदार क्या कह रहे हैं? उन्होंने कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप दरगुजर फरमाइए, ये सिर्फ इनकी बड़ी चढ़ी गैरत का बायस है और कुछ नहीं। इनकी गैरत का ये हाल है कि इन्हें कोई अपनी बेट देने की जुर्रत नहीं करता। हज़रत साद बिन इबादा ने फरमाया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये तो मेरा ईमान है कि ये सच है, ये तो मेरा ईमान है कि ये हक है, लेकिन अगर मैं किसी को उसके पांव पकड़े हुए देख लूं तो भी मैं इसका कुछ नहीं कह सकता, यहाँ तक कि मैं 4 गवाह लाऊं, जब तक तो वो अपना काम पूरा कर लेगा। इस बात को जरा सी देर ही हुई थी, यानी कि जो जिना के अहकामात नाजिल हुए उसके अंदर जो 4 गवाहों की एक कंडीशन लगाई गई, उसमें हज़रत साद बिन इबादा रज़ी अल्लाहु अन्हु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये सवाल कर रहे थे कि अगर 4 गवाह लेने के लिए मैं जाऊंगा तब तक तो वो शख्स जो है वो अपना काम पूरा कर लेगा और वहां से चला जाएगा। अभी इतनी ही बात हो रही थी कि हज़रत हिलाल बिन उमय्या रज़ी अल्लाहु अन्हु आए और इन तीनों शख्सों में से एक हैं जिनकी तौबा कबूल हुई थी। वो अपने खेतों से रात को वापस आए और देखा कि उनकी बीवी के पास एक गैर मर्द है। खुद आपने अपनी आंखों से देखा।
دیکھا اور اپنے کانوں سے ان کی باتیں سنی۔ صبح ہی صبح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ذکر کیا، آپ کو بہت برا معلوم ہوا اور طبیعت پر نہایت ہی شاک گزرا۔ سب انصار جمع ہو گئے اور کہنے لگے، حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ عنہ کے قول کی وجہ سے ہم اس آفت میں مبتلا کیے گئے ہیں، مگر اس صورت میں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہلال بن امیہ کو تہمت کی حد لگائیں اور ان کی شہادت کو مردود ٹھہرائیں۔ حضرت ہلال رضی اللہ عنہ کہنے لگے، واللہ میں سچا ہوں اور مجھے خدا تعالیٰ سے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا چھٹکارا کر دیں گے۔ کہنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں دیکھتا ہوں کہ میرا کلام آپ کی طبیعت پر گراں گزرا ہے۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھے خدا کی قسم ہے کہ میں سچا ہوں، اللہ خوب جانتا ہے، لیکن چونکہ گواہ پیش نہیں کر سکتے تھے، قریب تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہیں حد مارنے کو فرماتے۔ اتنے میں ان آیات کو نزول ہوا جو کہ لیان سے ریلیٹڈ ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مسلمانوں کے لیے ایک اور راہ، ایک آلٹرنیٹ راستہ دیا کہ اگر خاوند اپنی بیوی کو کسی غیر مرد کے ساتھ پائے تو اور وہ اپنے 4 گواہ پورے نہ کر سکے تو وہ لیان کر سکتا ہے، یعنی کہ وہ 4 بار قسم کھا سکتا ہے اور 5ویں بار وہ خود پر لعنت بھیجتا ہے۔ اسی طرح ہلال بن امیہ کے واقعے میں بھی یہی ہوا کہ جب یہ آیات نازل ہوئی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہلال بن امیہ کو خوشخبری سنائی کہ ہلال، تمہارے لیے اچھی خبر ہے اور تمہارے لیے اللہ تعالیٰ نے آسانی فرمائی ہے، تم لیان کر سکتے ہو۔ ان کی جو وائف ہے ان کو بھی بلایا گیا اور ان دونوں سے ملاعنہ کروایا گیا۔ اسی طرح کہ ہلال بن امیہ نے 4 بار قسم کھائی کہ میں قسم کھاتا ہوں کہ میں سچا ہوں اور میں نے اس عورت کو کسی غیر مرد کے ساتھ دیکھا ہے، جو وہ الزام لگا رہے ہیں، جو ایکیوزیشن ہے ان کے خلاف، اس کو 4 بار قسم کھا کر وہ دہرائیں گے۔ جب وہ 4 بار قسم کھا چکے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو 5ویں بار اپنے اوپر لعنت بھیجنے سے پہلے روکا اور فرمایا کہ ہلال، دنیا کا عذاب آخرت کے عذاب سے بہت کم ہے، سوچ لو۔ لیکن ہلال بن امیہ نے عرض کی کہ یا رسول اللہ، کہ اللہ نے جہاں دنیا میں میری سچائی کی عزت رکھی ہے وہاں وہ آخرت میں بھی میری سچائی کا بھرم رکھے گا۔ اور انہوں نے 5ویں بار اپنی زبان سے یہ ادا کیا کہ اگر میں جھوٹا ہوں تو اللہ تعالیٰ کی لعنت ہو مجھ پر۔ جب ایک مرد لعنت بھیج دیتا ہے تو اب عورت کے اوپر حد لاگو ہو جاتی ہے، الا یہ کہ سوائے اس کے کہ وہ بھی ملاعنہ کرے۔ اسی طرح ان کی وائف نے بھی ملاعنہ کیا، 4 بار قسم کھائی اور 5ویں بار جب وہ، یہ حدیث میں آتا ہے کہ قریب ہی تھا کہ وہ اپنے اوپر لگے ہوئے الزام کو قبول کر لیتی، لیکن اس نے یہ کہا کہ میں اپنے خاندان کو رسوا نہیں کر سکتی اور اس نے وہ قسم کھا لی۔ اور عورت کے لیے جو الفاظ استعمال ہوئے ہیں وہ یہ ہوئے ہیں کہ اگر میں جھوٹی ہوں تو مجھ پر اللہ کا غضب ہو۔ غضب کے حقدار وہ لوگ ہوتے ہیں جو حق کو جانتے ہوئے بھی اس کو ڈینائی کریں۔ اب جب دونوں نے ملاعنہ کر لیا تو بس حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں میں جدائی کرا دی اور حکم دے دیا کہ اس سے جو اولاد ہو وہ حضرت ہلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منسوب نہ کی جائے، نہ اسے حرام کی اولاد کہا جائے، اور جو ایسا کرے یا اس عورت پر تہمت رکھے وہ حد لگایا جائے گا۔ یہ بھی فیصلہ دیا کہ ان کا کوئی نان نفقہ اس کے خاوند پر نہیں ہے کیونکہ جدائی کر دی گئی ہے، نہ طلاق ہوئی ہے نہ خاوند کا انتقال ہوا ہے۔ اور فرمایا، دیکھو کہ اگر یہ بچہ سرخ سفید موٹی پنڈلیوں والا پیدا ہوا تو اسے حلال کا سمجھنا، اور اگر وہ پتلی پنڈلیوں والا سیاہی مائل رنگ کا پیدا ہو تو اس شخص کا سمجھنا جس کے ساتھ الزام لگایا گیا ہے۔ تو اس سے کیا احکامات ڈرائیو ہوئے کہ جب دونوں میاں بیوی لیان کر لیں گے تو اس سے پیدا ہونے والا جو بچہ ہے اس کو کوئی بھی الیجیٹیمیٹ کہنے کا حقدار نہیں ہے، کسی کے پاس یہ رائٹ نہیں ہے کہ وہ اس کو الیجیٹیمیٹ کہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سختی سے تنبیہ کی ہے کہ کوئی اس کو الیجیٹیمیٹ نہیں کہے گا، نہ ہی اس عورت کو کوئی بدکار کہے گا، کوئی اس پر تہمت لگائے گا۔ اگر کوئی اس پر تہمت لگائے گا تو اس پر حد لگائی جائے گی۔ اسی طرح اس بچے کا نان نفقہ جو ہے وہ اس کے خاوند کے ذمہ نہیں ہوگا۔ اسی طرح اس بچے کی نسبت اس خاوند سے منسوب نہیں کی جائے گی بلکہ اس کی نسبت ماں سے منسوب کی جائے گی۔ اس کا نان نفقہ باپ کی ذمہ داری نہیں ہوگا۔ اور سب سے اہم بات اس حدیث میں جو آئی ہے کہ نہ طلاق ہوئی ہے اور نہ ہی خاوند کا انتقال ہوا ہے، یعنی کہ وہ عورت اس مرد پہ بھی حرام ہو گئی، اور اگر دیکھا جائے تو اس کی اگر طلاق نہیں ہوئی تو وہ کسی اور مرد کے لیے بھی حلال نہیں تصور کی جائے گی۔ یہ احکامات ہیں جو ہم لیان کی حدیث اور قرآن کی آیات سے ڈرائیو کر سکتے ہیں۔ دوستو، آج کی ویڈیو کے لیے اتنا ہی۔ اگر آپ کو لیان سے متعلق کوئی سوال آپ کے ذہن میں آئے تو ضرور ہم سے کامنٹ سیکشن میں پوچھیے۔ انشاءاللہ تعالی اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔